अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता कि कौन किस दर्द से गुजर रहा है। खुदा उन लोगों से महफूज रखे जो दिल में दिमाग रखते हैं। झूठ का भी एक जायका होता है। खुद बोलो तो मीठा लगता है और कोई दूसरा बोले तो कड़वा। दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए तो खुद को समझा लेना बेहतर होता है। ज़िंदगी में ज़्यादा रिश्तों का होना ज़रूरी नहीं, लेकिन जो रिश्ते हैं उनमें ज़िंदगी का होना ज़रूरी है। यकीन कीजिए, अल्लाह के फ़ैसले हमारी ख्वाहिशों से बेहतर होते हैं। जिसको आपकी कमी महसूस ना हो तो यकीन माने कि वो आपकी मौजूदगी को भी महसूस नहीं करता। पता है ज़िंदगी में सबसे मुश्किल चीज़ क्या है? उस एतमाद को रेज़ा रेज़ा होकर बिखरते हुए देखना जो आपने बड़ी मुश्किल और कश्मकश के बाद किसी पर किया हो। मुझे महंगे तोहफे नहीं पसंद, अगली बार जब आना तो वक्त लेकर आना। वक्त बहुत बड़े और गहरे ज़ख्म देता है, इसलिए घड़ी में फूल नहीं बल्कि सुइयां होती हैं। वक्त की एक ही अदा बहुत अच्छी लगती है। वक्त गुजर ही जाता है, किसी के साथ भी और किसी के बाद भी। घड़ी की टक टक को मामूली ना समझो, ये ज़िंदगी के दरख्त पर कुल्हाड़ी के वार हैं। इंसान सब कुछ भूल सकता है माँ सवाए उन लम्हों के जब उसे अपनों की ज़रूरत थी और वो दस्तयाब नहीं थे। बास औकात मंज़र गलत नहीं होता, मुमकिन है हमारा देखने का तरीका गलत हो। अपना नज़रिया बदलें, मंज़र बदल जाएगा। रिश्ते निभाने वाले मुकाबले नहीं करते। लोगों से इंतकाम मत लिया करो, ख़राब फल खुद ही दरख्त से गिर जाता है। दुनिया का सबसे अच्छा गिफ्ट वक्त होता है, क्योंकि आप अगर किसी को अपना वक्त देते हो तो आप उससे अपनी ज़िंदगी का वो पल देते हो जो कभी लौट कर नहीं आता। वक्त गुजर जाने के बाद अगर कोई कदर करे तो उसे कदर नहीं बल्कि अफसोस कहते हैं। बुज़ुर्गों से सुना है कि अगर सुनो कि पहाड़ अपनी जगह से हिल गया तो यकीन कर लेना, मगर किसी की फितरत बदल गई उसका यकीन कभी मत करना। आदत बदल सकती हैं मगर फितरत नहीं। व्हाट्सएप हो या ज़िंदगी, लोग हमेशा स्टेटस ही देखते हैं। लम्हे यादें बन जाते हैं और लोग सबक बन जाते हैं। बस यही ज़िंदगी है। इंसान को इंसान से लगाई हुई तवक्कुआत ही तकलीफ़ देती हैं। किसी के साथ हमेशा रहना चाहते हो तो उससे थोड़ा दूर रहो। अपना कीमती वक्त उन लोगों को दें जो बुरे वक्त में आपके काम आते हैं। मकाफाते अमल जब शुरू होता है तो आपको वो पत्थर भी आकर लगते हैं जो आपने ठहरे हुए पानी को मारे होते हैं। सब कुछ हो सकता है, बस तुम अपने रब पर यकीन रखो। दूसरों के सब्र का इम्तिहान ना लिया करो, ऐसा करने वालों को मैंने अक्सर पछताते हुए देखा है। किसी रिश्ते को कितने भी मोहब्बत से बांधा जाए, लेकिन अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। ज़िंदगी में हम कितने सही और कितने गलत हैं, ये सिर्फ मेरा अल्लाह ही जानता है। वक्त कितना भी बुरा हो गुज़र ही जाता है, लेकिन रवैये, लहजे और अल्फाज हमेशा याद रहते हैं। निकाल लाया था एक पिंजरे से एक परिंदा, अब इस परिंदे के दिल से पिंजरा नहीं निकलता। आजकल के रिश्ते सूरजमुखी के फूल जैसे होते हैं, जहाँ ज़्यादा फ़वाइद होते हैं बस उधर घूम जाते हैं। इतने मसरूफ़ ना रहो, थोड़ा सा याद कर लिया करो। लगाकर छोड़ देने से तो पौधे भी सूख जाते हैं। कैसी बेबसी महसूस होती है ना, जब आप किसी को ईमानदारी से सच बताएं और सामने वाला आप पर यकीन ना करे। धोखा देकर कोई नहीं बचता, आह तो नस्लें तबाह कर देती है। वालिदैन से झगड़ा ना करो, ख्वाह तुम हक पर ही क्यों ना हो। याद आते हैं तो फिर टूट कर याद आते हैं, कुछ गुजरे हुए लम्हे, कुछ बिछड़े हुए लोग। लोग भी चाय की पत्ती की तरह होते हैं, जिन्हें जब तक गर्म पानी में ना डालो पता ही नहीं चलता कि उनका असल रंग क्या है। अपनों के होते हुए भी अगर इंसान को दुख में सहारा ना मिले तो उसे सोचना चाहिए
کہ وہ ایسے رشتوں پر فاتحہ پڑھے یا خود پر۔ مضبوط تو وہ ہے جو رونے کے بعد اپنے آپ کو سمجھائے کہ اللہ ہے نا، سب ٹھیک کر دے گا۔ خزاں میں صرف پتے گرتے ہیں، نظروں سے گرنے کا کوئی موسم نہیں ہوتا۔ بہت سی غلطیاں ہوئیں زندگی میں، لیکن جو غلطیاں لوگوں کو پہچاننے میں ہوئیں ان کا خمیازہ زیادہ ہے۔ کسی کو مسلسل نظر انداز کرنے سے مضبوط تعلق بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ وقت سب کے پاس ہوتا ہے، بس دلچسپی نہیں رہتی، ورنہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جو گھنٹوں باتیں کیا کرتے تھے ان کے پاس میسج کرنے کا وقت نہ رہے۔ دولت ایک ایسی تتلی ہے جسے پکڑتے پکڑتے آدمی اپنوں سے بہت دور نکل جاتا ہے۔ اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کو شامل کریں جو آئینہ اور سایہ بن کر ساتھ رہیں، کیونکہ آئینہ جھوٹ نہیں بولتا اور سایہ ساتھ نہیں چھوڑتا۔ زندگی کی ریاضی میں سب سے آسان کام کسی کو ضرب دینا ہے اور سب سے مشکل کام خود کو تقسیم کر کے چلنا ہے۔ شکر ہے اللہ کا جو درد دیتا ہے تو درد سہنے کی طاقت بھی دیتا ہے۔ زندگی کی چاہت میں زندگی گنوائی ہے، عارضی محبت تھی مستقل نبھائی ہے۔ کچھ لوگوں میں ایک بات بہت اچھی ہوتی ہے، انہیں جتنا بھی اپنا سمجھو وہ لوگ ہی رہتے ہیں۔ ایک کامیاب انسان انہی پتھروں سے اپنی بنیاد بناتا ہے جو لوگوں نے اسے مارے ہوتے ہیں۔ دست شفقت ہمیں زنداں میں میسر ہی نہیں، خود کے لگتے ہیں گلے اور سنبھل جاتے ہیں۔ زندگی کو ایسے جیو کہ آپ کا مذاق اڑانے والے کا خود مذاق بن جائے۔ تنقید سے پہلے تحقیق، الزام سے پہلے ثبوت اور اختلاف سے پہلے دلیل رکھنا اعلیٰ ظرف کی علامت ہے۔ تلخ ہے پر سچ ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رشتہ دار آپ سے خوش رہیں تو آپ پریشان رہیں۔ رشتوں کو اتنا غلطیاں کمزور نہیں کرتی جتنا غلط فہمیاں کرتی ہیں۔ مایوس مت ہونا، جن کو غم زیادہ ملتے ہیں ان کے لیے رب کی محبت بھی زیادہ ہوتی ہے اور اللہ انہیں بڑے انعامات سے نوازتا بھی ہے۔ جب انسان خاموش ہو جائے اور اپنے حق کے لیے بھی نہ بولے تو سمجھو وہ اپنے اندر بہت کچھ دفن کر چکا ہے۔ پاس ہونے سے زیادہ ضروری ساتھ ہونا ہے، اور کچھ لوگ عمر بھر ہمارے پاس تو رہتے ہیں پر ساتھ کبھی نہیں ہوتے۔ فطرت کا ایک قانون ہے، وہ ڈھیل دیتا ہے، پھر کوئی متکبر بن جاتا ہے اور کوئی عاجزی اختیار کر لیتا ہے۔ ساری دنیا آپ کے سامنے جھکے ایسی دعا کبھی مت مانگنا، لیکن دنیا کی کوئی طاقت آپ کو جھکا نہ سکے یہ دعا ضرور مانگنا۔ ظرف والوں کی دنیا الگ ہے، عداوت بھی ہوگی تو معیار ہوگا۔ کسی کی عقل کا جائزہ لینا ہو تو دیکھا کریں کہ وہ اپنے مخالفین سے کیسے بات کرتا ہے۔ صحبت میں جاہلوں کی گزارے تھے چند روز، پھر یہ ہوا کہ میں واقف آداب ہو گیا۔ ہم جن کی عزت کرتے ہیں وہ ہمیں مجبور سمجھتے ہیں، اور ہم جن سے بہت پیار کرتے ہیں وہ ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو چھوڑنا اس لیے بھی ضروری ہو جاتا ہے کہ اگر ہم انہیں نہ چھوڑیں تو وہ ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑتے۔ تم مطمئن رہو، جب تمہاری زندگی کا فیصلہ کرنے والا اللہ ہے تو پھر مطمئن رہو وہ تمہیں مایوس نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ کیسے ہو جاتے ہیں لوگ، کبھی اس کے اور کبھی اس کے۔ تربیت ہی سب کچھ ہے، تربیت کے بغیر علم بھی بے معنی ہے۔ کسی سے اتنی نفرت نہ کرنا کہ کبھی ملنا پڑے تو مل نہ سکو، اور کسی سے اتنی محبت نہ کرنا کہ کبھی تنہا جینا پڑے تو جی نہ سکو۔ قربانیاں وہاں دیجیے جہاں ان کی ضرورت ہو۔ دن کے وقت دیا جلانے سے دیا ہی ختم ہوگا، اندھیرا نہیں۔ زندگی چاہے آپ کو کتنا بھی تھکا دے لیکن کھڑے رہنا پڑتا ہے، اس لیے کہ کچھ لوگ آپ سے ٹیک لگائے ہوئے ہوتے ہیں۔ بغیر دوائیوں کے سوتے ہو، صبح بغیر تکلیف کے اٹھتے ہو، بغیر کسی سہارے کے آتے جاتے ہو، بغیر کسی پرہیز کے کھاتے پیتے ہو، تو کہو الحمدللہ۔ کسی سے بدلہ لینے کا مزہ 2-4 دن رہے گا،
لیکن کسی کو معاف کرنے کا مزہ ساری زندگی رہے گا۔ نصیب ہار جاتا ہے مگر دعائیں ہمیشہ دی جاتی ہیں۔ بس یقین کے ساتھ دعا کرتے رہو، اللہ تمہیں امید سے بڑھ کر نوازے گا انشاءاللہ۔ رشتے توڑنا بہت آسان ہوتا ہے، اصل سمجھداری تو یہ ہے کہ کچھ بھی ہو جائے درگزر کر کے محبت کو ہمیشہ قائم رکھا جائے۔ ان لوگوں کا رشتہ بہت خاص ہوتا ہے جن کے جذبات الفاظ کے محتاج نہ ہوں۔ صبر دو طرح کا ہوتا ہے، ایک پسندیدہ چیزوں کے لیے صبر کرنا اور دوسرا ناپسندیدہ چیز پر صبر کرنا۔ مخلص رشتوں کو مجبوریوں میں بھی ضائع نہ ہونے دیں، کیونکہ مجبوری تو ختم ہو جائے گی لیکن رشتے نہیں جڑیں گے۔ آپ کی ہر وہ جیت ہار ہے جس کا مقصد کسی کو نیچا دکھانا ہو۔ اچھی بات چاہے دیوار پر بھی کیوں نہ لکھی ہو، قبول کر لینی چاہیے۔ کبھی کبھی تسلی کے دو بول، اپنائیت سے بھرپور ایک مسکراہٹ، محبت بھرا لمس اور دل کو سکون دینے والا ایک جملہ دنیا کی ساری دولت اور خوشی سے بڑھ کر ہوتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر نسلوں میں سرداری چاہتے ہو تو کھلانے والی سوچ رکھو، کھانے والی سوچ نہ رکھنا ورنہ غلامی عادت بن جائے گی۔ عزت کا وزن بہت زیادہ ہوتا ہے، بد نسلیں زیادہ دیر تک اٹھا نہیں سکتے۔ جو تم سے تنگ ہو اسے چھوڑ دو، بوجھ بننے سے یاد بن جانا بہتر ہے۔ کبھی کبھی ٹھوکریں اچھی ہوتی ہیں، ایک تو راستے کی رکاوٹوں کا پتہ چل جاتا ہے اور سب سے بڑھ کر سنبھالنے والے ہاتھوں کا پتہ چل جاتا ہے۔ زندگی سفر ہے، منزل نہیں۔ کسی نے پوچھا، سب کچھ جان کر بھی چپ کیسے رہ لیتے ہو؟ میں نے جواب دیا، کوئی اپنے مطلب کے لیے کتنا گر سکتا ہے، یہ دیکھنا اچھا لگتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، جب خواہشات اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دو تب دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں۔ اتنی کوشش ضرور کیا کریں کہ کوئی آپ کی وجہ سے رب کے سامنے نہ روئے۔ سب اپنے لگتے ہیں لیکن صرف باتوں سے۔ دنیا کے لباسوں میں سب سے خوبصورت لباس حیا کا لباس ہے۔ جنت کی دو بڑی نعمتیں، ایک اللہ کا دیدار اور دوسرا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات۔ یا اللہ ہمیں دونوں نصیب فرما، آمین۔ مولا علی نے فرمایا، بہت زیادہ باتیں کرنے والے سے لوگ جلدی تنگ آ جاتے ہیں۔ منافق کی یاری، بزدل کی دوستی، بے غیرت کی رشتہ داری اور کم صرف کی دشمنی سے اللہ ہر غیرت مند انسان کو محفوظ رکھے، آمین۔ کسی کو معاف کر کے اچھے ضرور بنو، مگر اس پر دوبارہ اعتبار کر کے بے وقوف مت بنو۔ وقت کی تیز رفتاری سکھاتی ہے، بتاتی ہے، دکھاتی ہے، منزل بھی، مسافر بھی، اپنے بھی اور پرائے بھی۔ حضرت علی نے فرمایا، جب تم کسی کو اکیلا دیکھو تو سمجھ جاؤ کہ وہ ایک سچا انسان ہے، کیونکہ بھیڑ ہمیشہ منافق کے ساتھ ہوتی ہے۔ مجھ سے کسی نے پوچھا، درد کی قیمت کیا ہے؟ میں نے کہا، مجھے کیا پتا، مجھے تو لوگ مفت میں ہی دے دیتے ہیں۔ کامیاب لوگ اپنے فیصلوں سے دنیا بدل دیتے ہیں اور کمزور لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل دیتے ہیں۔ مذاق تو وہ ہوتا ہے جو برا ہی نہ لگے، لیکن کسی کا دل چھلنی کر دینا مذاق نہیں ہوتا۔ لوگوں سے ملتے وقت اتنا مت جھکو کہ اٹھتے وقت سہارا لے کر اٹھنا پڑے۔ پوری کائنات میں کوئی کسی کا اتنا انتظار نہیں کرتا جتنا رب کریم اپنے بندے کی توبہ کا کرتا ہے۔ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا اسے تم سے دنیا کا کوئی شخص چھین نہیں سکتا۔ انسان پتھر دل تب بنتا ہے جب اس کے احساسات اور محبت کو بار بار نیچا دکھا کر ٹھکرا دیا جاتا ہے۔ رشتے تب خوبصورت ہوتے ہیں جب دونوں طرف محبت، برداشت اور وفاداری ہو۔ رشتے خون سے نہیں، احساس سے جڑتے ہیں۔ دھوکہ وہی دیتا ہے جس پر آپ حد سے زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ لوگوں کی پہچان وقت بتاتا ہے، زبان نہیں۔ کامیابی اسی وقت ملتی ہے جب تم دوسروں کی باتوں پر یقین کرنے کی بجائے
खुद पर यकीन करो। कामयाब लोग हालात का रोना नहीं रोते, बल्कि उन्हें बदलने की ताकत रखते हैं। बड़े ख्वाब देखो, क्योंकि ख्वाब ही हकीकत का आगाज़ होते हैं। दुनिया में कोई चीज़ नामुमकिन नहीं, बस इरादे मजबूत होने चाहिए। कामयाबी उन्हें ही मिलती है जो हार नहीं मानते। हर सुबह एक नया आगाज़ है। मुस्कुराहट के साथ उठें और यकीन रखें कि आज का दिन बेहतर होगा। अल्लाह की रहमत हमेशा साथ है। ज़िंदगी एक कमज़ोर डोर की मानिंद है जो किसी भी वक्त टूट सकती है। जो मुख्तसर घड़ियां हमें नसीब में हैं, कोशिश करें कि उन्हें इस शानदार अंदाज में इस्तेमाल करें कि हमारी दुनिया और आखरत दोनों संवर जाएं। गुनहगार शख्स की आजिज़ी इबादत गुजार शख्स के गरूर से कहीं बेहतर है। या रब, मुझे किसी के दिल पर बोझ मत बनने देना। जो मुझसे दूर होना चाहे, मुझे उससे पहले ही दूर कर देना। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर सेहत साथ छोड़ जाए तो इंसान हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है। बाज़ औक़ात हम उन लोगों को बड़ी शिद्दत से याद करते हैं जिनके लिए हम एक फ़जूल ख्याल के अलावा कुछ भी नहीं। रिश्ते और मौसम एक जैसे होते हैं, कभी हद से ज़्यादा अच्छे और कभी बर्दाश्त से बाहर। फ़र्क बस इतना है कि मौसम जिस्म को तकलीफ़ देता है और रिश्ते रूह को। आदमी से इंसान तक आओगे तो समझोगे क्यों चिराग के नीचे रोशनी नहीं मिलती। हज़रत अली ने फरमाया, अगर ज़िंदगी को खूबसूरत बनाना है तो सहना सीखो, नज़रअंदाज करना सीखो, खामोश रहना सीखो और अकेले जीना सीखो। बड़ा गज़ब का नज़ारा है इस अजीब सी दुनिया का। लोग सब कुछ बटोरने में लगे हैं, खाली हाथ जाने के लिए। ये दुनिया मकाफ़ाते अमल है। जो गड्ढा आप दूसरों के लिए खोदते हैं, वो गड्ढा आपकी कब्र बन जाता है। सुकून की झोंपड़ी परेशानी के महल से बेहतर है। इज़्ज़त एक महंगी चीज़ है, इसकी उम्मीद सस्ते लोगों से ना रखें। बाज़ लोगों के मरने से बहुत से लोग मर जाते हैं और बाज़ लोगों के मरने से बहुत से लोग जीने लगते हैं। ये अपने अपने किरदार का नतीजा है। वक्त के साथ साथ बहुत कुछ बदल जाता है, लोग भी, रिश्ते भी, एहसास भी और कभी कभी हम खुद भी। दुनिया मुंतकिल होने वाली फ़ानी चीज़ है। ये अगर तुम्हारे हाथों में बाकी रह भी गई तो तुम उसके लिए बाकी नहीं रहोगे। दरिया ने नहर से पूछा, तुझे समुंदर नहीं बनना। नहर ने प्यार से जवाब दिया, बड़ा बन के खारा हो जाने से बेहतर है कि छोटा रहकर मीठा रहा जाए। पहले बुजुर्ग घर की रौनक होते थे, फिर हमने तरक्की कर ली और वो बोझ बन गए। सफ़र का मज़ा लेना है तो साथ सामान कम रखिए, और अगर ज़िंदगी को एंजॉय करना है तो ख्वाहिशात और दिल के अरमान कम रखिए और दूसरों से उम्मीदें मत रखिए। जो था अच्छा था अल्हम्दुलिल्लाह, जो है बेहतर है माशाअल्लाह, और जो मिलेगा बेहतरीन होगा इंशाअल्लाह। दोबारा गर्म की गई चाय और बार बार किए गए समझौते, दोनों में पहले जैसी मिठास और जायका कभी नहीं रहता। हमने कांटों को भी नरमी से छुआ है। अक्सर लोग बेदर्द हैं, फूलों को मसल देते हैं। जिनकी दहलीज पर बहनें होती हैं, वो दूसरों की बहनों को धोखा नहीं देते। लोगों को जांचना और इनको परखना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो गया है। आपके पास कोई भी डिग्री हो, कितना ही तजर्बा हो, कुछ भी कर लो, आप लोगों के रवैयों में छुपी मुनाफिकत किसी सूरत पहचान नहीं सकते। किसी के घर जाओ तो अपनी आंखों पर काबू रखो, और जब उस घर से निकलो तो अपनी ज़बान को काबू में रखो, ताकि वहाँ की इज़्ज़त और राज दोनों महफूज रहें। सस्ती च्युइंगम और घटिया लोग शुरू में ही मीठे लगते हैं। अपने वो होते हैं जिनको दर्द का एहसास हो, वरना हाल तो रास्ते में आने जाने वाले भी पूछ लिया करते हैं। नमाज बोझ नहीं, बल्कि तुम्हारे बोझ को हल्का करने का ज़रिया है। जो लोग मुखलिस होते हैं वो दावा नहीं करते, और जो इखलास से खाली हों उनकी ज़बानों पर दावे नहीं होते। लिखने वाले ने क्या खूब लिखा है, ज़िंदगी जब मायूस होती है तभी महसूस होती है। किसी को धोखा मत दो,
ہو سکتا ہے کہ کل کو تمہیں بھی کوئی دھوکہ دے جائے۔ لوگ بیماری کے ڈر سے غذا چھوڑ دیتے ہیں، مگر عذاب کے ڈر سے گناہ نہیں چھوڑتے۔ کسی کا برتن خالی ہو تو یہ مت سمجھنا کہ مانگنے چلا آیا ہے، ہو سکتا ہے کہ سب وہ بانٹ کر آ رہا ہو۔ کسی کے لیے اپنی جان قربان کرنا نہیں ہے محبت، یہ جان تو اللہ کی امانت ہے۔ محبت تو کسی کی رضا اور خوشی کے لیے اپنی رضا اور خوشی کو قربان کرنے کا نام ہے۔ احسان جتلانے سے احسان نہ کرنا بہتر ہے۔